ایک जेब कतरे ने दूसरे जेब कतरे के हाथ में तस्वीर देखकर हैरत का इजहार करते हुए पूछा, क्या तुमने अपना पेशा छोड़ दिया है? और नहीं यारा, दूसरे जेब कतरे ने मुंह बसूरते हुए कहा, अभी अभी गलती से एक मौलवी की जेब में हाथ पड़ गया था। फकीर, अल्लाह के नाम पर 1 रुपया दे दो। दुकानदार, बाबा जी कल आना। फकीर, इस कल के चक्कर में इस मार्केट में मेरे 8 लाख रुपए फंसे हुए हैं। उस्ताद, सब लड़कों ने दूध पर 2 सिफात का मजमून लिखा है और तुमने सिर्फ 2 सत्रों का। शागिर्द, जनाब, मैंने खालिस दूध पर मजमून लिखा है। एक घर में दाल पकी हुई थी कि अचानक मेहमान आ गए। मियाँ बीवी परेशान हो गए कि अब क्या करेंगे। बीवी, मैं मेहमानों के पास बैठती हूँ, तुम किचन में कुछ चीज़ गिरा देना, मैं पूछूंगी कि क्या गिरा तो तुम कहना कोरमा गिर गया। फिर मैं कहूँगी अच्छा चलो बिरयानी ले आओ, तो तुम फिर कोई चीज़ गिरा देना, मैं पूछूंगी अब क्या गिराया है, तुम कहना बिरयानी भी गिर गई। तब मैं कहूँगी अच्छा चलो दाल ही ले आओ। बीवी मेहमानों के पास जाकर बैठ जाती है कि अचानक कुछ गिरने की आवाज़ आती है। बीवी, अब क्या गिराया है? शोहर रोते हुए बोला, दाल ही गिर गई है। एक आदमी गैर कानूनी तरीके से इंडिया गया। सिक्योरिटी ऑफिसर ने पूछा, तुम कौन हो? आदमी, मैं हिंदू हूँ। ऑफिसर, अच्छा तो तुम मुझे भगवान के 5 नाम बताओ। आदमी, यसु, पंजू, हार, कबूतर, टोली। बैंकॉक के एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी गार्ड ने कहा, पाकिस्तानी होने का सबूत दो। पप्पू ने जूस पीकर खाली डब्बे का पटाखा मार दिया। अस्पताल में पठान अपने बच्चे को गोद में लिए प्यार कर रहा था कि बच्चे ने पेशाब कर दिया। पठान भागता हुआ डॉक्टर के पास गया और बोला, डॉक्टर साहब, ये बच्चा तो लीक है, हमें कोई और बच्चा दीजिए। हाजी बशीर के निक्के काके का आज मैट्रिक का रिजल्ट था। हाजी बशीर, अगर तू फेल हो गया तो मुझे अब्बा कहकर मत बुलाना, समझे? थोड़ी देर बाद जब बरहूदार घर तशरीफ लाए तो हाजी बशीर ने रिजल्ट का पूछा। बेटा, बस यार क्या बताऊं बशीरे, तू अब्बा कहलाने के लायक नहीं रहा। एक आदमी की शादी मोबाइल कंपनी में काम करने वाली लड़की से हो गई। लड़का घूंघट उठाने लगा तो वो बोली, बराए मेहरबानी इस मेन्यू से इंतखाब कीजिए। घूंघट उठाने के लिए 1 दबाएं, बातें करने के लिए 2 दबाएं, मुंह दिखाई के लिए 3 दबाएं। आदमी गुस्से से बोला, अब तलाक के लिए क्या दबाऊं? लड़की बोली, आपका मौजूदा बैलेंस इस काम के लिए नाकाफी है, बराए मेहरबानी पहले हक महर की रकम अदा करें। मजीद मालूमात के लिए मेरी अम्मी से राब्ता करें, मुझसे शादी करने का शुक्रिया। एक यूट्यूबर को सजाए मौत सुनाई गई। जज ने कहा, कोई आखिरी ख्वाहिश। वो कोई हमारी तरह का था, कहने लगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें। जज की बीवियां गुम हो गईं। जज, तुम्हारी बीवी कैसी थी? बट, गोरी रंगत, गुलाबी ओंठ, कतरीना जैसा कद, ऐश्वर्या जैसी आंखें, माधुरी जैसी चाल, शिल्पा जैसे बाल, सानिया मिर्जा जैसी फिटनेस। और आपकी? जट बोला, मेरी नु मार गोली, चल तेरी लबिए। वो मेरे पास से गुजरी तो मैंने उसके कदमों की खाक चूम ली। वो पगली घर जाकर बोली, नी मासी, तेरा मुंडा ते मिट्टी खांदा है।
ایک سردار کافی دیر سے دور کھڑی لڑکی کو گور رہا تھا۔ تنگ آ کر لڑکی نے ہاتھ سے لعنت کا اشارہ کیا۔ سردار نے دوست کو کونی مار کے کہا، لے اج پھر 5 بجے دا ٹائم فکس ہویا ہے۔ ایک چرسی نے آنکھوں کا عطیہ دیا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ چرسی بولا، ہاں، جسے بھی یہ آنکھیں دو گے اسے بتا دینا کہ یہ 2 کش لگانے کے بعد ہی کھلتی ہیں۔ میاں بیوی شاپنگ مال سے نکلے تو ایک فقیر نے کہا، شہزادی 5 روپے دے دو، اندھا ہوں۔ شوہر نے بیوی کی طرف دیکھا اور کہا، 5 روپے دے دو، تمہیں شہزادی کہہ رہا ہے، ضرور اندھا ہی ہوگا۔ بیوی، جب میں تم پر غصہ کرتی ہوں تو تم اپنا غصہ کہاں نکالتے ہو؟ ڈرپوک شوہر، ٹائلٹ صاف کر کے۔ بیوی ہنستے ہوئے، کیسے صاف کرتے ہو؟ شوہر، تمہارے ٹوتھ برش سے۔ ایک شاعر کا سوتے ہوئے پیشاب نکل گیا۔ بیوی نے پوچھا، یہ کیا کر دیا؟ تو شاعر نے یہ شعر سنا دیا کہ ناکامی عشق کا اب اتنا اثر ہونے لگا غالب کہ اب آنسو بھی نکل رہے ہیں راستے بدل بدل کر۔ سردار کو اس کا سسر جوتے مار رہا تھا۔ آدمی نے پوچھا، کیوں مار رہے ہو؟ سردار بولا، میں نے اسے ہاسپٹل سے SMS کیا کہ تم باپ بن گئے ہو۔ کمینے نے اس میسج کو بھی دوستوں کو فارورڈ کر دیا۔ لڑکی، میرا یہ سال کیسا گزرے گا؟ نجومی، اس سال تمہاری شادی ہو جائے گی۔ لڑکی، میرے 2 رشتے آئے ہیں، ماموں کے بیٹے اور چچا کے بیٹے کا، ان دونوں میں سے کون خوش نصیب ہوگا؟ نجومی نے کہا، ماموں کا بیٹا خوش نصیب ہوگا کیونکہ تمہاری شادی چچا کے بیٹے سے ہوگی۔ استاد، انگریزی میں لڑکے کو ہی کہتے ہیں، اگر بہت سارے لڑکے ہوں تو انہیں کیا کہیں گے؟ عائشہ نے جواب دیا، ان کو ہی کہیں گے۔ پیر صاحب سے میزبان نے پوچھا، آپ کے لیے حلوہ لاؤں یا سوئیاں؟ قربان جاؤں پیر صاحب کے جواب پر، بیٹا آپ کے گھر میں ایک ہی برتن ہے کیا؟ لطیفہ، ایک لیڈر صاحب جن کا ایک کان کسی حادثے میں کٹ گیا تھا، ایک جلسے میں تقریر کر رہے تھے۔ دوران تقریر وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر بڑے جوش سے بولے، میں قوم کے لیے اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مجمع میں سے آواز آئی، کان کٹے کی قربانی جائز نہیں۔ امتحان حال میں ایک لڑکے کو پریشان دیکھ کر استاد نے پوچھا، کیا سوال بہت مشکل ہے؟ لڑکے نے جواب دیا، جی نہیں سر۔ استاد نے پوچھا، تو پھر پریشان کیوں ہو؟ لڑکا بولا، جناب سوچ رہا ہوں کہ اس سوال کا جواب میری کون سی جیب میں ہے۔ ایک پٹھان مسجد میں گیا تو مسجد کے امام نے اسے بہت مارا۔ ایک صاحب نے مولوی صاحب سے مارنے کی وجہ پوچھی۔ مولوی صاحب نے جواب دیا، یہ صبح سے 4تھی بار آیا ہے اور بار بار پوچھ رہا ہے کہ 14 اگست کی نماز کتنے بجے ہوگی۔ ایک پٹھان ڈاکٹر سے، ہمارا وزن بہت بڑھ گیا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا، خان تم روزانہ 10 کلومیٹر پیدل چلا کرو۔ 1 سال بعد پٹھان نے ڈاکٹر کو فون کیا، ڈاکٹر صاحب وزن تو کافی کم ہو گیا ہے مگر ہم افغانستان پہنچ گیا ہے، ابھی ادھر ہی رکے یا آگے روس نکل جائے؟ ٹیچر، دنیا میں کتنے بر اعظم ہیں؟ اسٹوڈنٹ نے جواب دیا، سر 4۔ ٹیچر نے پوچھا، کون کون سے؟ اسٹوڈنٹ نے جواب دیا، قائد اعظم، مغل اعظم، سکندر اعظم اور چوتھا میرا چاچا حاجی اعظم۔ مولوی صاحب ختم کے بعد رو رو کر دعا کر رہے تھے، یا اللہ شہادت کی موت دینا۔ ایک میراثی قریب بیٹھا بولا،